अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं हूं आपका अपना शेफ़ ज़ाकिर और मौजूद हूं आप सबके साथ अपने शो ज़ाकिर किचन्स में। आज बड़ा हौसला है कि हम शो आपके लिए कर रहे हैं। बहुत बड़ी बात है क्योंकि अभी सीधे हर दिल अज़ीज़ आपके और हमारे पूरे पाकिस्तान के बल्कि पूरी दुनिया के जहाँ जहाँ मुसलमान और कव्वाली के आशिकीन रहते हैं, अमजद साबरी भाई, मेरे दोस्त, मेरा जिगरी, मेरा बहुत अच्छा दोस्त, काफ़ी एक साथ रहना उठना बैठना खाना पीना था, उसको आज सफ़र आखिर की तरफ छोड़ के आज हम आपके पास आ गए हैं शो के लिए। आज हिम्मत नहीं थी, हौसला नहीं था, लेकिन आप लोगों से कुछ बातें करनी थी, कुछ उसकी यादों को ताज़ा करना था, कुछ उसकी बातें करनी थी, तो बड़ा हौसला करके आप तक आ गए। अमजद बहुत अच्छा दोस्तों में से बहुत अच्छा इंसान, ना जाने किस किस को वो अपनी मोहब्बत के साथ रखता था, पालता था, किस किस का पूरा करता था और कैसे करता था, बेशक उससे बेहतर कोई नहीं जानता। या उसके जो करीबी दोस्त हैं, शायद मैं भी एक उसमें से छोटा सा उसका करीबी दोस्त हूँ। बहुत अच्छा टाइम हमारा साथ गुजरा है। मैं काम भी शुरू करता हूँ जनाब, आहिस्ता आहिस्ता काम भी करता रहूँगा क्योंकि ये मेरी मजबूरी है, क्योंकि आप लोगों को भी मुझे कुछ ना कुछ दिखाना है, कुछ ना कुछ देना है। और साथ आज का पूरा शो मैं अमजद भाई के नाम करता हूँ। और हाँ, आज का सवाल भी मैं अमजद भाई के हवाले से ही करूँगा, जिसके लिए गिफ्ट हैम्पर आपके लिए ईबा कुकिंग ऑयल और बनस्पति VTF मीट वन और लेमन मैक्स के आपके हो जाएंगे जनाब। फ़ोन कॉल्स कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, फेसबुक पे या लाइव फ़ोन कॉल्स की तरफ अगर आपकी मिलती है तो आप हमें उस पे भी जवाब दे सकते हैं। सवाल बड़ा सिंपल है और बड़ा कीमती है। अमजद मरहूम के कितने बच्चे हैं? आपने सिर्फ ये जवाब देना है कि अमजद भाई के कितने बच्चे हैं, कितनी लड़कियां और कितने लड़के। बड़ी आम सी चीज़ है और जो प्यार करते हैं अमजद भाई से उनको बहुत अच्छी तरीके से पता है कि उनकी कितने बच्चे हैं। आपने जवाब देना है। और यहाँ पे जनाब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हम शुरू कर चुके हैं अपनी कुकिंग और साथ साथ बातें भी करते रहेंगे। बहुत सारी आज बातें, मेरा तो हिम्मत है कि मैं कुकिंग कर रहा हूँ आज, लेकिन जी नहीं चाह रहा, लेकिन इस लालच में कुकिंग कर रहा हूँ कि चलें शायद मैं थोड़ा सा अपना गम को, जो शदीद तकलीफ़ का एहसास है, उसको मैं कम कर सकूं, आप लोगों से कुछ बातें कर सकूं, आप लोगों को कुछ उसकी अमजद की बातें बता सकूं कि कितना हंसमुख, कितना अच्छा, कितना मिलनसार दोस्तों का दोस्त था। कई दफ़ा ऐसा भी हुआ है, एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा, कि मेरे जानने वाले या मेरे दोस्त अहबाब जो जानते थे बहुत क्लोजली कि मैं अमजद की बात नहीं टालता और अमजद मेरी बात नहीं टालता, कि यार ज़ाकिर भाई आपसे काम है। जी भाई हुक्म करें। ज़ाकिर भाई, अमजद भाई का एक प्रोग्राम कव्वाली रखना है, लेकिन बजट पैसे इतने नहीं हैं। तो मैं हंसता था, मैं कहता था यार पैसे की क्या बात कर दी, अमजद ने मांगे पैसे? नहीं, वो इतना बड़ा नाम है ज़ाकिर भाई, कुछ हो सकता है। और मैं मुस्कुरा के, अभी मेरी अमजद से बात भी नहीं हुई, और मैं मुस्कुरा के उनको कहता था कि आप अपनी डेट दे दें, आपका फंक्शन होगा और कोई पैसे की ज़रूरत नहीं है। और क्या होता था ये बताएंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। तो कहीं नहीं जा रहे हैं, मुलाकात करते हैं लम्हों के ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जनाब, ब्रेक से वापस आ चुके हैं। अच्छा, अमजद की बहुत सारी बातें होती रहेंगी, जो अधूरी बात है वो भी मैं पूरी करूँगा। यहाँ ये मैं बता दूँ कि बीफ स्टेक मैं बना रहा हूँ, लेकिन सबसे ख़ास बात इसकी क्यों बना रहा हूँ,
ट्रेडिशनल स्टाइल, यानी कि हमारा एशियन बीफ स्टेक। स्टेक का नाम जब आता है तो जहन के अंदर सिर्फ अमेरिकन और यूरोपियन स्टाइल के वो ब्लैक पेपर सॉस में या मशरूम सॉस के अंदर या वाइट सॉस के अंदर ये आता है, लेकिन कभी भी एशियन स्टाइल का स्टेक जहन में नहीं आता। तो आज ये फ्लेवर जो है वो एशियन स्टाइल में है। और इस स्टेक की ख़ास वजह आज बनाने की कि मेरा दोस्त जो अमजद था खाने का बहुत शौकीन था, वो और उसकी वाइफ, और अभी 3-4 दिन पहले मेरी उससे फ़ोन पे बात हुई तो कहने लगे यार तेरे पास आना है, भाभी बच्चे बड़ा ज़िद कर रहे हैं। मैंने बोला यार आ जा। कहने लगा अच्छा जुमे का आऊँगा यार, जुमे को एक मेरे पास फंक्शन है, उस फंक्शन से पहले मैं आके तेरे पास डिनर करूँगा, इफ्तार करेंगे और फिर तू मेरे साथ चलना। क्योंकि एज़ यू नो कि आप लोगों को अंदाज़ा होगा कि मैं ख़ुद कव्वाली का बहुत बड़ा शौकीन हूँ। ये कंफर्म जुमे की सब कुछ प्लानिंग हो चुकी थी और आज वो हमारे में नहीं है। तो अमजद को ये स्टेक बड़ा पसंद था, वो यूरोप, अमेरिका, कनाडा घूमता रहता था। और एक दिन जब मैंने उसको ये बना के खिलाए तो कहने यार ये स्टेक अगर यूरोप वालों को या गोरों को खिला दो तो वो परेशान हो जाएंगे, क्या तूने इसमें तिगड़म करी है। मैंने बोला कुछ नहीं यार, क्योंकि हम लोग एशियन है, ठीक है स्टेक खाते हैं तो क्या हुआ, हम अपने स्टाइल से बना के खाएं ना, ज़रूरी तो नहीं है कि हम गोरों को खाना उन्हीं के स्टाइल में बनाएं। तो ये बात उसको बड़ी अच्छी लगी। अच्छा हम यहाँ पे 1/4 कप लेमन जूस, 2 टेबल स्पून पपीते का पेस्ट में शामिल करके मिक्स कर रहा हूँ। और यहाँ पे जनाब इसके अंदर मैं शामिल करूँगा ज़ीरा 1 चाय की चमची, गरम मसाला 1 चाय की चमची और पिसी लाल मिर्च पाउडर 1 चाय की चमची। ये 3 मसाले इसमें शामिल किए पपीते पेस्ट के साथ, और इसको खूब अच्छी तरीके से हमने मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद थोड़ा सा जायके के हिसाब से नमक, और यहाँ पे इसमें मैं शामिल करूँगा ईवा कुकिंग ऑयल। और ऑयल शामिल करने के बाद मैं इसको खूब अच्छी तरीके से मिक्स करूँगा। लेकिन क्या करूँ, वक्त है ब्रेक का, कहीं नहीं जाते, मुलाकात करते हैं लम्हों के ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जनाब, ब्रेक से वापस आ चुके हैं। जो भी ड्रेसिंग मैंने बनाई जिसमें 1/4 कप ऑयल के साथ हमने 1/4 कप लेमन जूस और तमाम मसाले, पाकिस्तानी मसाले शामिल करके खूब अच्छी तरीके से उसको मिक्स किया। उसके बाद वो ड्रेसिंग हमने स्टेक पे मैरिनेट करी और अब इसको रख देना है कम से कम आधे घंटा। मेरे पास आधा घंटा नहीं है कि मैं इसको रख सकूं, इसलिए मैं जितना रख सकूंगा। बस आपके लिए मैं बता रहा हूं कि कम से कम आधा घंटा रखना है इसको। 2 ढाई 3 घंटे के लिए मत रखिएगा। अगर 2 ढाई 3 घंटे के लिए आपने रखा तो फिर ये स्टेक कभी भी नहीं बन पाएंगे, बल्कि ये कुछ और बन जाएगा। याद रखिएगा, ये बहुत कीमती पॉइंट है। दूसरे जो नॉर्मल स्टेक, कॉन्टिनेंटल स्टेक बनते हैं, उसको मैरिनेट करके कम से कम 3 से 4 घंटे रखा जाता है, या ओवरनाइट रखें तो जायका बड़ा अच्छा होता है। इसके लिए 15 से 20 मिनट परफेक्ट है, आधा घंटा भी बहुत अच्छा है, इससे ज़्यादा इसको मत रखिएगा। यहाँ पे जनाब स्टेक के साथ सर्विंग की एक वेरी स्पेशल सैलेड जो इसकी कॉम्बिनेशन में जाएगी वो हम बना रहे हैं। और यहाँ पे बात हो रही थी अमजद की, तो बात हो रही थी वो एक फंक्शन की, जिन्होंने मुझसे कहा, मेरे जानने वाले थे कि ऐसे ऐसे एक प्रोग्राम है और अमजद भाई की हमें ज़रूरत है और पैसे का बजट नहीं है, क्योंकि सब मिलके तो हम इतना पैसा अफोर्ड नहीं कर सकते कि हम अमजद भाई को दे सकें। लेकिन ज़िद और फरमाइश और ख्वाहिश सबकी यही है। मेरे नबी का महीना था बारे रबीउल अव्वल, उस दौरान के फंक्शन थे। मैंने उनसे वादा कर लिया कि 110% आप अपनी डेट कंफर्म कर दें, अमजद आपके पास आएगा। और अभी मेरी अमजद से बात भी नहीं हुई। उन्होंने डेट कंफर्म करी कि जाकिर भाई हम 18 रख लें। मैंने बोला हाँ ठीक है रख लो। दूसरे दिन मैंने इसको फ़ोन किया, मैंने बोला कहाँ हैं, और एक बड़ा खूबसूरत जुमला है जो मुझे कहना नहीं चाहिए लेकिन मैं कहूँगा ज़रूर।
میں اس کو یا تو جانی بولتا تھا یا ڈارلنگ بولتا تھا کہ جانی تو کہاں ہے یا ڈارلنگ تو کدھر ہے. یہ مجھے کہتا تھا باڈی حکم کر. میں نے بولا تو آ جا میرے پاس, کام ہے تجھ سے. کہتے ہیں یار میں ابھی فنکشن میں ہوں, یہاں سے فارغ ہو کے تیرے پاس آؤں گا. یہ آیا میرے پاس. میں نے بولا یار اب وہ ایک ایسے سے 12 ربیع الاول کے سلسلے کا ایک میلاد ہے, اس کے اندر تیرا لوگ آئے تھے میرے پاس, جاننے والے ہیں, اور بڑی ریکویسٹ کر رہے تھے, اور میں نے ان سے ہاں کر لی ہے, اور پیسے نہیں ہیں. تو کہہ رہے یار تو نے ہاں کری ہے نا, تیری زبان اربوں روپے کی, ذاکر تیرے لیے تو جان حاضر ہے. کچھ ادائیں ایسی تھی اس کی کہ واقعی مرنے کا جی چاہتا تھا ان کی اداؤں پہ. وہ ایسا شیر تھا. انہیں وہ فنکشن کیا, عموماً 2 ڈھائی 3 گھنٹے کا کرتا ہے, لیکن اس دن اس فنکشن میں ماشاءاللہ 5 سے 6 گھنٹے اس نے قوالیاں پڑھی, اور اس کے بعد بھی اٹھ کے پوچھا کہ کسی اور کی فرمائش تو بتائیں. جب لوگ تھک گئے اور فجر کا اذان کا ٹائم ہونے لگا تو لوگوں نے کہا نہیں امجد بھائی مزہ آ گیا. اور بڑی کوشش کری اس رات جو آرگنائزر تھے کہ انہوں نے شاید کچھ چندہ جمع کر کے, شاید 25-50, مجھے نہیں پتا واللہ العظیم, لفافے میں کچھ پیسے جمع کر لیے. میں ساتھ تھا, بڑی کوشش کری کہ لفافہ امجد پکڑ لے. امجد نے بولا بھائی میں جس کے نام پہ یہاں آیا ہوں میں اس کا عاشق, وہ میرے رب کا محبوب, اس کی یہ محفل, مجھے یہاں بلانے والا کون, میرا جگری. آپ مجھے کس منہ سے پیسے دے رہے ہو؟ میں پیسے لوں گا ذاکر سے لوں گا, اور میرا کھاتہ اس کے ساتھ ہے, میں نے یہ آج کا فنکشن اس کے کھاتے میں لکھ دیا ہے. اللہ اکبر. جناب یہاں پہ 2 سے 3 عدد پراٹھوں ہم نے تھوڑی سی ہری پیاز اس میں ڈالی, 1/4 کپ کے برابر زیتون کا تیل, اور 100 گرام کے برابر کشمش, اور 1 پیالی بھر کے ہم نے اس میں مایو شامل کرنا ہے, پلین مائنیز, تھوڑا سا ذائقے کے حساب سے نمک برائے نام, اور اس کو بہت اچھی طریقے سے مکس کر کے, مکس اس طریقے سے کرنا ہے کہ جو سلائس ٹاٹو ہیں وہ تھوڑے سے ٹوٹ جائیں. یاد رکھیے گا وہ تھوڑے سے ٹوٹنے چاہیے. ایک کالر ہے میرے پاس, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ذاکر بھائی کیسے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. ذاکر بھائی اللہ آپ کو صبر دے, آپ کو پوری قوم کو صبر دے. اس وقت سب کی آنکھوں میں آنسو, یقین مانیں کوئی دل, کوئی انسان ایسا نہیں ہے کہ جو نا اس تکلیف کو کس طرح برداشت کرے. اللہ بس ہم سب کو ہمت دے اور ان کو کیفے کردار تک پہنچائے جنہوں نے اتنا بڑا ظلم کیا, اتنا بڑا ظلم کیا. ایک نیک انسان, فرشتہ انسان کو مار کے کسی کو کیا ملے گا؟ کسی کو کیا میں بس ایک بات کہوں گی کہ مارنے والا بد نصیب اور مرنے والا خوش نصیب, اس لیے کہ وہ ایسے مقام پہ اور ایسے دن رمضانوں میں روزے سے جنت کے دروازے تو ہیں ہی کھلے, دوزخ تو اللہ نے بند کر دی, جہنم تو بند کری ہوئی ہے, تو سیدھے جنت میں, جنت کی طرف اللہ ان کو مقام دے. اور میں کہتی ہوں کیا شایانہ شان جنازہ, کیا شایانہ شان ان کا جو کام ہوا ہے, اللہ ایسے ہر مسلمان کو ایسی نصیب کرے. بڑی دکھ تکلیف کی بات ہے, اللہ آپ کو صبر دے. بڑی ہمت سے آپ کام کر رہے ہیں, مجھے بڑی نا تکلیف بھی ہو رہی ہے, خوشی بھی ہو رہی ہے کہ آپ اپنا کام کتنی ایمانداری سے, کتنی ہمت سے کر رہے ہیں. اور آپ نے پوچھا کہ بچے, تو ان کے 5 ماشاءاللہ بچے تھے, 3 بیٹے 2 بیٹیاں ماشاءاللہ. اور دوسری بات یہ ذاکر بھائی, ایک دفعہ اتفاق میرا ہوا, ہم لوگ وہیں ارم بیکری ہے نا, وہاں جا رہے تھے, میرے میاں, میری بہن چھوٹی, ہم سب. تو ہماری گاڑی اندر جا رہی تھی, وہ نکل رہے تھے باہر, تو بس دونوں کا ٹکراؤ ہوا. تو ذرا میرے میاں تو تھوڑی اسپیڈ میں تھے, تو وہ دیکھ کے نا صرف مسکرایا. پھر ہم نے پلٹ کے دیکھا, ارے ہم جسٹ صاحب رہی اپنی فیملی کے ساتھ, یقین مانے خاموشی سے نہ وہ دیکھا. لیکن میرے میاں نے ذرا, وہ بھی مرحوم ہے بیچارے میرے میاں, انہوں نے ذرا سی نا تیزی میں ٹرن کیا. تو ہمیں پتا تھا, میں کل اپنے بیٹے سے کہہ رہی ہوں مجھے لے چلو وہاں پر, ان کا گھر دیکھا ہوا ہے. کہہ رہے امی اتنا رش ہے, آپ نہیں پہنچ سکتی, نہیں جا سکتی, وہاں مردوں کا جانا مشکل ہے, تو آپ کیسے جائیں گے اندر. تو آج واقعی میں نے جو دیکھا ہے
بہت شکریہ جی. آپ کے جذبات یہ صرف آپ کے نہیں ہیں، قوم کے ہر فرد کے ہیں، بلکہ صرف ہمارے نہیں، پوری دنیا کے اس وقت جہاں جہاں اس کے چاہنے والے، پیار کرنے والے موجود ہیں، سب کے یہ الفاظ ہیں. اچھا جناب، یہاں پہ گرل پین پہ تقریباً 1.5 ٹیبل اسپون مکھن کو آپ نے کر لائے، مکھن کو پھیلا کے اور اس کے اوپر اسٹیک. اچھا یاد رکھیے گا کہ گرل پین بہت زیادہ گرم نہ ہو، بس اگر بہت تیز گرم ہو تو یہ ایک دم اوپر سے سطحی طور سے جل جائیں گے، اندر سے کچے رہیں گے. کیونکہ ایشین اسٹیک ہے تو اس کو بڑا اچھا ویلڈن مزیدار سا بننا چاہیے. سیلیڈ ہماری کمپلیٹ ہے جناب، اس کو ہم یہاں رکھ لیتے ہیں اور اب صرف اس پہ کلر دینا ہے اور ہمارا اسٹیک سرونگ کے لیے تیار ہوگا. میرا گھر، میرا جو آبائی گھر ہے، میرے والد کا، میری بھائی، میری بہنیں ملیر کے نام سے لوگ گھبراتے ہیں، لیاقت آباد کے نام سے لوگ گھبراتے ہیں. میں ہر سال میلاد کرواتا میری وائف، اور میں اس کو بلاتا تھا. یہ کہتا تھا یار ملیر میں صرف تیرے گھر آتا ہوں میں اور کسی کے گھر نہیں آتا، اور بڑا سکون ملتا ہے مجھے یار کہ ذاکر اتنا بڑا میرا نام، اللہ کا دیا سب کچھ ہے، لیکن جو مزہ لالو کھیت میں ہے یار وہ کہیں نہیں ہے. اور تیری یہ ادا بھی مجھے اچھی لگی کہ یار اللہ تعالیٰ نے تجھے اتنا نام، اتنی عزت دی، لیکن جو تیری جائے پیدائش، جو تیرے والد کا گھر ہے، تو نے اس جگہ کو نہیں چھوڑا. میں نے بولا یار یہ جگہیں ہماری پہچان ہے، اگر ہم ان جگہوں کو چھوڑ دیں تو ہمیں کون پہچانے گا؟ اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنی جگہ سے، اپنے ملک سے، اپنے شہر سے غداری کریں. ہماری پہچان ہے یہ. ایسے بہت سارے واقعات ہیں امجد کے. بہت ہنسی مذاق کرتا تھا، بہت مستی کرتا تھا، دوستوں کا دوست تھا، ہر کسی کے ساتھ پیار، محبت، اخلاق سے رہنے والا. ایک کالر ہے، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں شیخ ذاکرہ؟ وہ تو مجھے لگ رہا ہے آپ کا شو میں شروع سے دیکھا، اور کل سے میں سمجھتی ہوں جو قیامت اس ہمارے گھروں پہ گزری ہے، کیونکہ میں سمجھتی ہوں، آپ یقین جانیے مجھے الفاظ نہیں مل رہے کہ میں کس طرح سے ان کے لیے، ان کی یاد میں کچھ کہوں. کیونکہ ابھی 1 ہفتہ پہلے ایک شو میں میری ان سے ملاقات ہوئی، اور میں نے جو ان کی پرسنالٹی دیکھی، اتنی زبردست اور اتنے نائس اور اتنے ملمسار اور اتنے پیار کرنے والے انسان. اور میں کہتی ہوں کہ بس وہ تو سیدھے جنت میں گئے، ان کو تو بس کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں پیش آئی. انہوں نے آخری جو دعا پڑھی، اللہ تعالیٰ نے اس کو قبول و منظور کیا اور ان کو اپنے لیے اپنے پاس اس دعا کے ساتھ بلا لیا. اور میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ بس کل سے مجھے یوں لگ رہا ہے جیسے ہمارے گھر کا کوئی فرد چلا گیا ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں جی. وہ ہمارا اپنے گھر کا، ہمارے پاکستان کا فرد تھا، پاکستان کا شہزادہ تھا وہ. اس میں کوئی شک. 5 بچے تھے، 3 بیٹیاں اور 2 بیٹے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو زندگی صحت دے، آمین. اللہ تعالیٰ ان کو مزید دکھوں سے بچائے. ان بچے یتیم نہیں ہوئے، میں کہتی ہوں پورا پاکستان یتیم ہوا ہے ان کی وجہ سے. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. ایک چھوٹی سی دعا ان کے لیے اگر آپ کی اجازت ہو تو. جی بالکل، آپ کو اجازت ہے. کرم مانگتی ہوں، عطا مانگتی ہوں، بے شک. الہی میں تجھ سے دعا مانگتی ہوں، کرم مانگتی ہوں، عطا مانگتی ہوں. یہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو
उनके ठंडक रखे, उनके कब्र को आमीन ठंडा रखे, आमीन उनके आमीन कब्र को आमीन। एक जन्नत। बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। यहाँ वक्त ब्रेक का है जनाब, मिलते हैं लम्हों के ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जनाब, ब्रेक से वापस आ चुके हैं। इनको स्लो आंच पे याद रखिएगा, आपने पकाना है और थोड़ी थोड़ी देर के बाद इसको टर्न करते जाएं लाइक दैट। याद रखिएगा, मैं रिक्वेस्ट कर चुका हूँ कि आधे घंटे से ज़्यादा इसको मैरिनेशन में नहीं छोड़ना, 15 मिनट भी बहुत काफ़ी हैं, ठीक है। अगर आपने इसको 2, 3, 4 घंटे के लिए छोड़ दिया तो फिर ये स्टेक नहीं बनेगा, किसी तौर नहीं बनेगा, बन ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है। ये सारे जुमले मैंने एक साथ कह दिए। अच्छा, अब इसकी सर्विंग की तैयारी हम कर रहे हैं जनाब। यहाँ पे जो सैलेड बनाई थी, और यहाँ पे हमने जो सैलेड बनाई थी वो रखी है। स्टेक चूल्हा थोड़ा सा बंद कर देंगे, थोड़ी सी ये जो हीट टेम्परेचर है वो थोड़ा सा रिलीज़ हो जाए, और उसके बाद जनाब ये इतना अच्छा गल चुका है। ये लीजिए जनाब, ये आया। मैं इसको यहाँ से हटा लूँ, और यहाँ पे ये सैलेड ऑन टॉप लाइक दैट। इसमें कोई सॉस या ड्रेसिंग की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत अच्छा जायकेदार मैरिनेटेड स्टेक बना हुआ है। इस पर थोड़ा सा कलर ब्रेकिंग कर लेते हैं, और क्या शान थी अमजद के वालिद की। कल से मैं वहीं हूँ, तब 3 बज के मेरे पास इतना 3:30 पौने 4 बजे आ गई थी। उसके बाद से हम लोग, कुछ मेरे दोस्त, एक और दोस्त हमारा मुश्तरका, आज उसकी भी बरसी है, अदनान खान, अल्लाह ताला उसको भी अपने जवार रहमत पे बहुत अच्छा मुकाम दे, वो भी मुश्तरका। तो हम उन्हीं, आज कल से अमजद के ही साथ था, काफ़ी देर रहा, कोल्ड स्टोरेज में जा रहा उसको रखा था रात को, काफ़ी देर उसके साथ बातें की, अपनी ख़ताओं की, अपने मजाक की, क्योंकि वो न जाने रब को उसकी कौन सी अदा अच्छी लगी। सबसे पहले रमज़ान का महीना, जिसमें जहन्नुम की आग को ठंडा कर दिया जाता है, जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, हिसाब किताब का जो रजिस्टर है उसको बंद कर दिया जाता है। किसके हुक्म पे? क्या किसी फरिश्ते में इतनी ताकत है? नहीं, मेरे रब के हुक्म पे। तो सोचे, जब मेरे रब का हुक्म है कि जहन्नुम की आग को ठंडा कर दो, जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दो, तो ये महीना कितना कीमती हुआ। दूसरा कीमती 16वां रोज़ा, 16वां रोज़ा, वो घड़ी फतेह मक्का की। तीसरा मग़फ़रत का अशरा, जिसमें अल्लाह ताला ने वादा किया, ये अशरा मग़फ़रत का है। तुम कुछ भी हो, तुम कुछ भी हो, तुम जो करते हो करो, मैं वादा कर रहा हूं तुम्हें बख्शूंगा, ये मग़फ़रत का है। चौथा
جو سب سے قیمتی عمل کہ میرا بھائی میرا دوست روزے میں تھا، 5واں ناگہانی اچانک موت، یہ 5 چیزیں مل گئی۔ اس کے بعد 6ٹھی چیز ایک اور ملی۔ آپ لوگ مجھے بتائیں کہ آپ نے پاکستان میں ایسا جنازہ کسی کا دیکھا کہ پیر رکھنے کی جگہ نہیں تھی، سوائے سسکیوں اور رونے کی آواز کے علاوہ کسی کا فون نہیں بج رہا تھا، کوئی اس جنازے میں ہنس نہیں رہا تھا، کسی کو اپنے کاروبار کی فکر نہیں تھی، کسی کو اپنی دکان کی فکر نہیں تھی، کسی کو اپنی بیوی بچوں کی فکر نہیں تھی، ہر آنکھ سے آنسو گر رہا تھا، لاکھوں کا مجمع تھا۔ اور کتنی چیزیں گرنا ہے، نہ جانے اس مجمع میں کوئی ایک میرے رب کا چہیتا ولی جس کو میرے رب نے نوازا ہو، اگر اس نے بھی میرے بھائی میرے دوست کے لیے اگر مغفرت کی دعا کر دی ہوگی تو آپ سوچیں کہ اتنی زیادہ وزن کے ساتھ وہ آج ہم سے جدا ہوا اور سفر آخرت کی طرف گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے درجات اور ایسے اتفاق بہت کم لوگوں کو دیتا ہے، ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے اور ہر کسی کے نصیب کی بات نہیں ہے کہ اتنا جاہ و جلال اور اتنا عروج اور اتنا خلوص اور اتنا پیار کسی کو مل جائے۔ امجد، ہم سب، ہماری ٹیم، ہمارا اسٹاف، ہمارا چینل امجد کے گھر والوں کے ساتھ اس کے غم میں برابر کے شریک ہے، اور اس غم میں، اس شدت کے غم میں ہم سب بہت تکلیف میں ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کے جوار رحمت میں جو مقام رکھا ہے میرے رب نے اس سے بھی بلند کرے گا، یہ میرا ایمان ہے، یہ میرا ایمان، کیونکہ وہ شخص تھا یہ سی۔ اے رب، اس کے گھر والوں کو صبر، تحمل، برداشت کا وہ چشمہ، وہ خزانہ، وہ طاقت عطا کرنا کہ اس کی مثالیں نہ ملیں، اس کے معصوم بچوں کے کو کوئی پریشانی قریب نہ آئے۔ اے رب کعبہ، امجد جیسا بھی تھا، ہو سکتا ہے اس نے کچھ گناہ کیے ہو، اے رب وہ تیرے اور امجد کے بیچ میں ہے، اور تو نے وعدہ کیا ہے بخشش کا، اے رب تو بخشے گا۔ اے رب اس کے گناہوں کو بخشنا، اس کے غلطیوں کو، اس کی کوتاہیوں کو درگزر کرنا۔ اے رب رحم فرمانا اس پہ، اور اس کو طفیل ہر اس شخص پہ جو ناگہانی موت مرتا ہے، جس سے لوگ اس کی زندگی چھین لیتے ہیں۔ اے رب ان لوگوں کو تھوڑا سا عقل شعور والا عقل عطا فرما، ان کو تھوڑی سی نور کی روشنی عطا فرما کہ وہ ایک فرد نہیں ہوتا، اس کے پیچھے پورا کنبہ ہوتا ہے۔ اور اب اللہ اکبر، میرے پاس اس سے زیادہ الفاظ شاید میرے پاس ہے نہیں، کیپیسٹی نہیں ہے، کیونکہ اب بہت ہو گیا۔ بس آپ سب سے گزارش کروں گا کہ سب مل کے جتنا اس کے حق میں پڑھ سکیں، دعا کر سکیں، وہ کیجیے گا۔ اے رب رحم فرما ہم پہ، ہر مسلمان پہ، ہمارے ماں باپ پہ، ہماری اولاد پہ، اور ہر اولاد پہ اس کے ماں باپ کا سایہ سلامت رکھ۔ اے رب، ماں باپ بڑی قیمتی چیز ہوتے ہیں، اے رب رحم فرما۔ اللہ حافظ کے بعد